अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सुल्तान ओमान को उनके मुल्क के कौमी दिन और मराकश के शहंशाह को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात इरसाल किए। साहिब सुमू अमीर ने कहा है कि कतर अफगानिस्तान में अमन और सिक्योरिटी की बहाली चाहता है। वज़ारती कौंसिल ने कहा है कि कोरोना की रोकथाम के लिए नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा, जबकि वज़ारत सेहत ने कहा है कि वैक्सीन बहुत करीब आ गई है और कतर में रहने वाले तमाम अफराद को दी जाएगी। और बहरीन और इसराइल ने एक दूसरे के मुल्क में सिफारत खाने खोलने पर इत्तेफाक कर लिया है, जबकि सदर ट्रंप ने ईरान पर नई पाबंदियां लगा दी हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सुल्तान ओमान हैथम बिन तारिक को उनके मुल्क के 50वें कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। ट्विटर पर अपने पैगाम में साहिब सुमू अमीर ने सुल्तान ओमान को मुबारकबाद देते हुए लिखा कि हम इस प्यारे मुल्क के शहरियों की सलामती और खुशहाली के लिए दुआगो हैं, जिसके साथ हमारे गहरे तारीखी और मिसाली ताल्लुकात हैं, जिनकी बुनियाद मोहब्बत और यकजहती पर है। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मराकश के शहंशाह मोहम्मद शशम को उनके मुल्क के यौम आज़ादी की मुनासिबत से तहनीती तार रवाना किया। ट्विटर पर अपने पैगाम में साहिब सुमू अमीर ने मराकश के बादशाह को उनके मुल्क के 65वें यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद देते हुए दुआ की कि अल्लाह ताला मराकश को सलामत रखे और उनकी हकीमाना क़यादत में अमन और खुशहाली को दवाम बख्शे। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अफगानिस्तान के सदर जनाब अशरफ गनी के साथ टेलीफोन पर बातचीत की है, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल और अफगानिस्तान और दोहा में जारी बैनुल अक़वामी मुज़ाकरात की ताज़ा सूरत हाल पर गौर किया गया। साहिब सुमू अमीर ने जोर देकर कहा कि कतर अफगानिस्तान में अमन व सलामती और इस्तेहकाम की बहाली के लिए हर मुमकिन कोशिश करता रहेगा। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया ताजिकिस्तान के सदर जनाब इमाम अली रहमानोव के साथ टेलीफोन पर बातचीत की और दो तरफा ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने बांग्लादेश की वज़ीर आज़म मोहतरमा शेखा हसीना वाजिद के नाम एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया है, जिसका ताल्लुक दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के वसाइल से है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में काबीना का हफ्तेवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके आगाज़ में वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल-कुवारी ने मुल्क में कोरोना वायरस के फैलाव की ताज़ा सूरत हाल पर अपनी रिपोर्ट पेश की। वज़ारती कौंसिल ने फैसला किया कि कोविड-19 की रोकथाम के लिए नाफिज एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा जाएगा। वज़ारती कौंसिल ने आइंदा साल के दौरान मुतादिद बैरूनी एग्जीबिशंस में कौमी कौंसिल बराए सियाहत की जानिब से शिरकत की तजवीज़ को भी मंजूरी दी। इसी तरह कुवैत और उर्दन के साथ समाजी उमूर, अदलिया और कानून के शोबों में MOUs के मंसूबों को भी मंजूर कर लिया गया। कतर ने खलीजी ताउन कौंसिल की पेट्रोल कमेटी के 36वें इजलास में शिरकत की। ये इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए मुनाकिद किया गया, जिसमें वजीर ममलिकत बराए उमूर तवानाई इंजीनियर साद बिन शरीद अल काबी ने कतर की नुमाइंदगी की। कतर में कोविड-19 की रोकथाम के लिए तश्कील दिए गए कौमी स्ट्रेटेजिक ग्रुप के सरबराह डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल खाल ने कहा है कि वजारत सेहत की जानिब से कोरोना वैक्सीन को सिक्योर करने के लिए मुख्तलिफ जहतों के साथ पेशगी मुआहिदों का आइडिया कामयाब साबित हो रहा है
اور یہ ویکسین اب زیادہ دور نہیں ہے اور قطر میں رہنے والے ہر شخص کو فراہم کی جائے گی۔ دوسری جانب وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ کل ملک میں کورونا کے مزید 256 کنفرم مریض صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح اس وبا سے ریکور ہونے والوں کی مجموعی تعداد 1,33,473 ہو گئی ہے، جبکہ 219 نئے کیس بھی رجسٹر کیے گئے ہیں۔ سرکاری اداروں نے 10 افراد کو پروسیکیوشن کی سپرد کر دیا ہے جنہوں نے ان مقامات پر فیس ماسک نہیں لگایا تھا جہاں ماسک لگانا ضروری ہے۔ اسی طرح 146 ایسے افراد کو بھی پروسیکیوشن کے لیے بھیج دیا ہے جنہوں نے گاڑی میں زیادہ سے زیادہ افراد کی بتائی گئی تعداد کی خلاف ورزی کی تھی۔ سرکاری اداروں نے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شخص کو بھی حراست میں لے لیا ہے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط کے بعد بحرین کے وزیر خارجہ عبداللطیف الزیانی نے تل ابیب کا پہلا دورہ کیا ہے، جہاں متعدد اعلی اسرائیلی اہلکاروں کے ساتھ بات چیت کے بعد دونوں ملکوں نے کئی معاہدوں پر دستخط کیے ہیں۔ بحرین اور اسرائیل نے ایک دوسرے کے ملک میں سفارت خانے کھولنے پر بھی اتفاق کر لیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو نے اس دورے کو تاریخی قرار دیا ہے، جبکہ فلسطین کی ایک نمایاں تحریک کے جنرل سیکریٹری مصطفی البرغوثی نے بحرین کے اقدام کو فلسطینی عوام کی پیٹھ میں ایک اور خنجر سے تعبیر کیا ہے۔ ادھر مشرق وسطی میں امن عمل کے لیے اقوام متحدہ کے خصوصی کوارڈینیٹر جناب نکولائے ملیدینوف نے قابض اسرائیلی انتظامیہ سے کہا ہے کہ وہ فلسطینیوں کی املاک کو گرانے اور ان پر قبضہ کرنے سے باز آ جائے۔ دریں اثنا برطانیہ کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں مقبوضہ غرب اردن میں مزید یہودی عمارتیں تعمیر کرنے کے اسرائیلی فیصلے کی مذمت کی ہے۔ امریکی صدارتی الیکشن میں ایران کا مسئلہ ایک اہم مسئلہ بن کر سامنے آیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر نئی پابندیاں لگا دی ہیں، جبکہ ایرانی وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے کہا ہے کہ اگر نو منتخب صدر جو بائیڈن ان کے ملک پر عائد پابندیوں کو اٹھا لیں گے تو ایران اپنی ایٹمی ذمہ داریوں کو دوبارہ نبھانے کے لیے تیار ہے۔ اس سے قبل ایران کے صدر جناب حسن روحانی بھی اسی موقف کا اظہار کر چکے ہیں۔ امریکہ ہی سے یہ خبر بھی کہ امریکی کانگریس نے محترمہ نینسی پیلوسی کو ایک بار پھر سے اسپیکر منتخب کر لیا ہے۔ ادھر نو منتخب صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ ان کی انتظامیہ کو معلومات فراہم نہ کرنے کے نتیجے میں کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے انیشیٹو متعارف کروانے میں تاخیر ہوگی۔ دریں اثنا جانس ہاپکنز یونیورسٹی نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ میں کووڈ-19 سے مرنے والوں کی تعداد 2.5 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے۔ الیکشن کے حوالے سے صدر ٹرمپ کی انتخابی ٹیم نے وسکنسن اسٹیٹ میں جزوی طور پر ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا مطالبہ کیا ہے۔ اور امریکی سینٹ کے بعض اراکین نے اس ارادے کا اظہار کیا ہے کہ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی متحدہ عرب امارات کو ڈرون جہاز اور جدید ترین دیگر ہتھیار فروخت کرنے کی کوششوں کو روکنے کے لیے الگ سے بل پیش کریں گے۔ ان ہتھیاروں میں جنگی جہاز F-35 بھی شامل ہیں اور سودے کی کل مالیت $23 ارب سے زیادہ ہے۔ ان سینیٹرز کا کہنا ہے کہ وہ صدر ٹرمپ کے منصوبے کو روکنے کے لیے 4 قراردادیں پیش کریں گے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے سلطان عمان کو ان کے ملک کے قومی دن اور مراکش کے شہنشاہ کو ان کے ملک کے یوم آزادی کے موقع پر مبارکباد کے برقی پیغامات ارسال کیے۔ صاحب سمو امیر نے افغان صدر کے ساتھ بات چیت کے دوران کہا ہے کہ قطر افغانستان میں امن، سیکورٹی اور استحکام کی بحالی چاہتا ہے۔
वजारती कौंसिल ने कहा है कि कोरोना की रोकथाम के लिए नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा, जबकि वजारत सेहत ने कहा है कि वैक्सीन बहुत करीब आ गई है और कतर में रहने वाले तमाम अफराद को फराहम की जाएगी। और बहरीन और इसराइल ने एक दूसरे के मुल्क में सिफारत खाने खोलने पर इत्तेफाक कर लिया है, जबकि सदर ट्रंप ने ईरान पर नई पाबंदियां लगा दी हैं। उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला न्यूज बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारा दूसरा नशरिया शाम ठीक 7:30 बजे पेश किया जाएगा। आज के इस बुलेटिन को आप तक पहुंचाने में हमारी तकनीकी मामनत की मोहम्मद हसन सूडानी ने।